आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी क्वाड रहनुमाओं की चोटी मीटिंग में शिरकत के लिए टोक्यो पहुंच गए हैं, जो कि कल से शुरू होगी। वो अमरीका के सदर जो बाइडेन, ऑस्ट्रेलिया और जापान के वजीर आजम के साथ दो तरफा मीटिंग करेंगे। वजीर आजम ने NEC, सुजुकी मोटर्स, सॉफ्ट बैंक ग्रुप और यूनिक्लो समेत जापान के ताजिरों के साथ मीटिंग की है। बाद में वो हिंदुस्तानियों से मुलाकात करेंगे। अब लोग डिजी लॉकर सर्विस के लिए व्हाट्सएप पर माईगॉव हेल्प डेस्क का इस्तेमाल कर सकेंगे। कौमी भर्ती एजेंसी इस साल से गैर गजेटेड असमियों के लिए भर्ती के लिए कंप्यूटर पर मबनी ऑनलाइन अहलियत के मुश्तरका टेस्ट का इनेकाद करेगी। आलमी सेहत तंजीम ने भारत की 10 लाख से ज्यादा आशा वर्करों को सेहत की देखभाल और उनके गैर मामूली ताउन के लिए उन्हें नवाजा है। भारत के मौसमियात के महकमे ने अगले 2 दिन में मुल्क के शिमाली, मगरबी और मशरक़ी हिस्सों में दूर दूर तक बारिश की पेशगोई की है। आज शाम जकार्ता में 11वीं एशियाई कप हॉकी चैंपियनशिप के पहले मैच में भारत का मुकाबला देरीना हरीफ पाकिस्तान के साथ होगा और कल कोलकाता के ईडन गार्डन्स में IPL क्रिकेट टूर्नामेंट के पहले क्वालिफायर मैच में गुजरात टाइटंस का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज टोक्यो में NEC के चेयरमैन डॉक्टर नोबुहिरो एंडो से मुलाकात की। उन्होंने भारत के टेली मवासलाती शोबे में NEC के रोल की सताइश की और भारत में नई और उभरती हुई टेक्नोलॉजियों में इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। वजीर आजम ने भारत में इस्लाहात को उजागर किया। उन्होंने डिजिटल लर्निंग, फिनटेक, इंफ्रा और लॉजिस्टिक्स नेटवर्क के शोबे में इम्कानात के बारे में बात की। जनाब एंडो ने भारत में स्मार्ट शहरों, उभरती हुई टेक्नोलॉजी जैसे शोबों में मौक़े और भारत में जापानी जबान सिखाने की इख्तराई कोशिशों की हौसला अफजाई के बारे में बात की। जनाब मोदी ने यूनिक्लो के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तादाशी यानाई से भी गुफ्तगू की। उन्होंने जनाब यानाई से PM मित्र स्कीम में शिरकत करने के लिए कहा, जिसका मकसद कपड़ों के शोबे को मजीद मजबूत करना है। जनाब यानाई ने भारत के अवाम के कारोबारी जोश खरोश की सताइश की। वजीर आजम ने सुजुकी मोटर्स के सलाहकार ओसामू सुजुकी से भी बातचीत की और उन्होंने भारत में मोटर गाड़ियों की सनत में काया पलट करने में सुजुकी के रोल की तारीफ की। उन्होंने सरमायाकारी, जिद्दत तराजी और इलेक्ट्रिक गाड़ियां वगैरह तैयार करने के मौक़े पर तबादला ख्याल किया। इससे पहले वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज सुबह जापान के 2 रोजा दौरे पर टोक्यो पहुंचे, जहां वो क्वाड रहनुमाओं की चोटी मीटिंग में शिरकत करेंगे। वहां मौजूद हिंदुस्तानियों ने जनाब मोदी का उस होटल में शानदार खैर मकदम किया जहां वो ठहरे हुए हैं। अपने ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि जापान में हिंदुस्तानी बरादरी के लोगों ने मुख्तलिफ शोबों में बुनियादी नौइयत के काम अंजाम दिए हैं। साथ ही साथ उन्होंने भारत से भी अपनी जड़ों को जोड़े रखा है। क्वाड सरबराह मीटिंग में शामिल होने के अलावा जनाब मोदी अमरीका के सदर जो बाइडेन, ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम एंथनी अल्बनीज और जापान के वजीर आजम फूमियो किशिडा से भी बाहमी मीटिंग करेंगे। वजीर आजम का आज जापान के ताजिरों और हिंदुस्तानी बरादरी के लोगों से भी मिलने का प्रोग्राम है। हमारे नवानिगार ने खबर दी है कि क्वाड चोटी मीटिंग में रहनुमाओं को क्वाड के प्रोग्रामों की अब तक की पेशरफ्त का जायजा लेने का मौका मिलेगा और वो आइंदा के लिए रहनुमाई भी करेंगे। इस चोटी मीटिंग के मौके पर जनाब मोदी जापान के वजीर आजम के साथ बाहमी ताउन और इश्तराक को मजीद आगे बढ़ाने पर तबादला ख्याल करेंगे। ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम के साथ 2 तरफा मीटिंग में दोनों रहनुमा भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान जामे कलीदी नौइयत की शराकतदारी का जायजा लेंगे और बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। हुकूमती खदमात को काबिल रसाई, शमूलियत वाली, शफ्फाफ और आसान बनाने की खातिर एक अहम पहल के तहत माईगॉव ने आज ऐलान किया है कि अब शहरी डिजी लॉकर सहूलत तक रसाई हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर माईगॉव हेल्प डेस्क का इस्तेमाल कर सकेंगे। इसमें डिजी लॉकर, अकाउंट बनाना और उसकी तस्दीक करना, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और मोटर गाड़ी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट समेत सभी दस्तावेज व्हाट्सएप पर डाउनलोड करना शामिल है। मरकज डिजिटल इंडिया के जरिए जिंदगी को आसान बनाने के लिए काम कर रहा है। इस सिलसिले में व्हाट्सएप पर माईगॉव हेल्प डेस्क हुक्मरानी और शहरियों के लिए हुकूमती खदमात को आसान बनाने की खातिर एक अहम कदम है। मुल्क भर के व्हाट्सएप इस्तेमाल करने वाले व्हाट्सएप नंबर +91 9013151515 पर सिर्फ नमस्ते, हाय या डिजिलॉकर लिखकर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
عملے اور عوامی شکایات کے وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کل کہا ہے کہ اس سال سے غیر گزٹ اسمیوں پر تقرری کے لیے اہلیت کا مشترکہ ٹیسٹ CET کرایا جائے گا اور اس طرح کا پہلا ٹیسٹ اس سال کے آخر میں لے لیا جائے گا۔ نئی دلی میں عملے اور تربیت کے محکمے کے ماتحت تمام 6 خود مختار اداروں کی مشترکہ میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے جناب سنگھ نے کہا کہ DOPT کے تحت بھرتی سے متعلق قومی ایجنسی NRA اس سال کے آخر تک غیر گزٹ اسمیوں کے لیے ایک کمپیوٹر ٹیسٹ لینے کی تیاری کر رہی ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ اس سے صورتحال میں ایک غیر معمولی تبدیلی آئے گی کیونکہ اس سے ملازمت کے خواہشمند نوجوانوں کی بھرتی میں آسانی پیدا ہوگی۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک ملک میں 192 کروڑ 38 لاکھ سے زیادہ کووڈ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں 8,81,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ اسی عرصے کے دوران ملک میں کووڈ کے 2022 نئے معاملوں کی خبر ملی ہے۔ صحت یابی کی شرح سردست 98.75% ہے۔ عالمی صحت تنظیم WHO کی طرف سے بھارت کی 10 لاکھ آشا کارکنوں کو اعزاز عطا کیا گیا ہے۔ انہیں عالمی صحت کے لیے ان کے غیر معمولی تعاون اور علاقائی صحت کے امور میں ان کے عزم اور قائدانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے اور صحت کے نظام سے سماج کو جوڑنے میں ان کے کلیدی رول پر بھی یہ اعزاز دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آشا کارکنوں کی پوری ٹیم کے ڈائریکٹر جنرل عالمی صحت رہنما ایوارڈ حاصل کرنے پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے اس موقع پر آشا کارکنوں کو مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وہ صحت مند بھارت کو یقینی بنانے کے لیے صفِ اول میں ہیں اور ان کی لگن اور عزم قابل ستائش ہے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں سری نگر پولیس نے ممنوعہ دہشت گرد تنظیم دی ریزسٹنس فرنٹ کے 2 مقامی دہشت گردوں کو گرفتار کیا ہے جسے لشکر طیبہ کی کشمیر زون کی شاخ کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ کشمیر زون پولیس نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ مجرمانہ نوعیت کا مواد، ہتھیار اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ پولیس کے انسپکٹر جنرل وجے کمار نے جموں کشمیر پولیس کے لیے اسے ایک بڑی کامیابی قرار دیا۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 2 دن کے دوران شمالی، مغربی اور مشرقی بھارت کے وسیع تر علاقوں میں بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ کل تک جموں و کشمیر، ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش اور راجستھان کے زیادہ تر مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ اس دوران دلی اور قومی راجدھانی خطے میں آج صبح شہر کے مختلف حصوں میں ہلکی سے معتدل بارش ہونے سے گرمی اور امس سے کچھ راحت ملی ہے۔ سوئٹزرلینڈ کے شہر ڈیووس میں کل عالمی اقتصادی فورم کی سالانہ میٹنگ شروع ہو گئی ہے۔ تقریباً 2.5 سال کے وقفے کے بعد یہ شہر ایک بار پھر عالمی اقتصادی فورم کی میٹنگ کی میزبانی کر رہا ہے۔ یہ میٹنگ 26 مئی تک جاری رہے گی۔ بھارت سمیت کئی ملکوں کے رہنما بین الاقوامی سطح کی میٹنگ میں شرکت کر رہے ہیں۔ لیبر پارٹی کے رہنما اینتھنی البنیز کو آسٹریلیا کے نئے وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف دلایا گیا ہے۔ ان کے ساتھ 4 اہم کابینہ وزیروں نے بھی حلف لیا ہے۔ آج انڈونیشیا کے جکارتا کے GBK ارینا میں 11ویں ایشیا کپ ہاکی چیمپئن شپ کے پہلے میچ میں بھارت کا مقابلہ روایتی حریف پاکستان سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 5 بجے شروع ہوگا۔ موجودہ چیمپئن بھارت کو پول اے میں رکھا گیا ہے جس میں پاکستان، جاپان اور انڈونیشیا شامل ہیں۔ IPL کرکٹ میں کل شام کولکتہ کے ایڈن گارڈنز میں پہلے کوالیفائر مقابلے میں شام 7:30 بجے گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ راجستھان رائلز سے ہوگا۔ گجرات ٹائٹنز لیگ مرحلے میں سر فہرست رہی اور اس کا مقابلہ نمبر 2 پر رہی ٹیم راجستھان رائلز سے ہوگا۔ اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کواد رہنماؤں کی چوٹی میٹنگ میں شرکت کے لیے ٹوکیو پہنچ گئے ہیں جو کہ کل سے شروع ہوگی۔ وہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن، آسٹریلیا اور جاپان کے وزراء اعظم کے ساتھ 2 طرفہ میٹنگ کریں گے۔ وزیر اعظم نے NEC، سوزوکی موٹرز، سافٹ بینک گروپ اور یونیکلو سمیت جاپان کے تاجروں کے ساتھ میٹنگ کی ہے۔ بعد میں وہ ہندوستانیوں سے ملاقات کریں گے۔ اب لوگ ڈیجی لاکر سروس کے لیے واٹس ایپ پر مائی گو ہیلپ ڈیسک کا استعمال کر سکیں گے۔ قومی بھرتی ایجنسی اس سال سے غیر گزٹڈ اسمیوں کی بھرتی کے لیے کمپیوٹر پر مبنی آن لائن اہلیت کے مشترکہ ٹیسٹ کا انعقاد کر رہی ہے اور بھارت کے موسمیات کے محکمے نے اگلے 2 دن میں ملک کے شمالی، مغربی اور مشرقی حصوں میں دور دور تک بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔